बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रियासत और अवाम के साथ सलमान हैदर। हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकराती अमल को शुरू हुए 2 हफ्तों से ज़्यादा करीबन 17 दिन गुजर चुके हैं और मगर 2 मीटिंग्स के बावजूद कोई पेशरफ्त नहीं हुई, ना मीटिंग में ना मीटिंग के बाद। हाँ, हुकूमती बेबसी कहीं ना कहीं झलक ज़रूर रही है। यकीन दहानियाँ भी हैं और वादे भी हैं। इसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी की इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं करवाई गई। वो अलग बात है कि इस दौरान खान साहब से मुलाकात ना होने के बावजूद इमरान खान साहब ने शायद वो हुज्जतें तमाम करें, उन्होंने अपनी मुज़ाकराती कमेटी को गो हेड तक दे दिया। उन्हें मुलाकात के बगैर उन्होंने कहा तीसरी मीटिंग भी करें और चार्टर ऑफ डिमांड भी रिटर्न दे दें। जो हुकूमत और हुकूमत की मुज़ाकराती टीम के लिए सब कह दें। ज़रा एक बार हम देख लें कि ये टीम किस हद तक बाइख्तियार है। ताहम ये उन्होंने शर्त ज़रूर लगाई कि अगर अगली मीटिंग के बाद हुकूमत ने जुडिशल कमीशन तश्कील ना किया तो मुज़ाकरात का जो अमल है वो ख़त्म कर दिया जाए। जिसके बाद बहरहाल ये सवाल तो उठ रहा है कि क्या मुज़ाकरात का तीसरा राउंड, जिसकी अभी तारीख सामने नहीं आई, कहीं वो आखिरी राउंड तो साबित नहीं होगा। दूसरी जानिब अगर मैं फ्रीकैन के सख्त बयानात की बात करूँ तो वो सिलसिला भी जारी है। हुकूमती रहनुमा खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को तनकीद का निशाना बना रहे। ताहम इमरान खान साहब का जो एक्स अकाउंट है, उससे 6 जनवरी को जो पोस्ट हुई, उसने मौजूदा दौर का कंपैरिजन माजी के माशाल्लाह से भी किया। शहबाज शरीफ साहब की शहबाज शरीफ साहब के ऊपर इस पर तनकीद भी की गई और इस पर हुकूमत बहरहाल एतराज़ भी कर रही है कि ये क्यों किया गया, और मुआज़रत के साथ ये भी कह रही है कि मुज़ाकरात में तातुल की वजह ये पोस्ट भी हो सकती है। अभी ये भी खबर है कि अगर इमरान खान साहब ने सख्त बयानात देने बंद नहीं किए तो मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ना मुश्किल हो सकता है। इसके अलावा इमरान खान साहब की जानिब से चंद रोज़ कबल कहा गया कि उन्हें जेल से बरी गाला मुंतकिल करने की ऑफ़र की गई, जिससे हुकूमत ने डिनाई किया। ताहम अब राना सनाउल्लाह साहब कल कहते हैं प्रोग्राम में कि इमरान खान साहब को सिक्योरिटी या सेहत के मामलों पर जेल से कहीं और मुंतकिल किया जा सकता है। क्या इमरान खान साहब ने ये डिमांड की, पीटीआई ने डिमांड की? ये बहुत बड़ा सवाल होगा। इसके अलावा तहरीक इंसाफ के अपने रहनुमा भी आपस में आमने सामने हैं, लफ्जी गोलाबारी चल रही है, इसको भी डिस्कस करना है। सुप्रीम कोर्ट के सामने जी आइनी बेंच है और आइनी बेंच के सामने सिविलियन के मिलिट्री कोर्ट्स का केस ज़ेर समाअत है। इस पर जजेस के रिमार्क्स क्या हैं, इन्हें डिस्कस करना है। मेहमानों से आपका मैं तारुफ करवाता चलूँ जी। बैरिस्टर अकील मलिक साहब, मुशीर बराए कानून इंसाफ नून लीग, ये हमारे साथ मौजूद हैं जी। शौकत यूसुफजई साहब, तहरीक इंसाफ के रहनुमा, वो हमारे साथ हैं। अली राशिद, तर्जुमान सिंध, पाकिस्तान हुकूमत पीपल्स पार्टी, जी हाँ, सिंध हुकूमत से, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। और प्रोग्राम के पहले से हम ज़रा बैरिस्टर अकील मलिक साहब को ज़रा ज़्यादा वक्त देंगे, उनसे हमने बात करनी है, बहुत सी चीज़ें हमारा क्लियर करना ज़रूरी है। अकील साहब बता दें, 23 दिसंबर को मुज़ाकरात का अमल शुरू हुआ, 23 और 10, 3 तारीख, 11, तकरीबन सर 16-17 दिन हो गए हैं। आप मुझे ये बता दें क्या वजह है कि आप भी अभी तक वहीं खड़े हैं, पीटीआई भी वहीं पे खड़ी है, मुज़ाकरात का अमल आगे बढ़ ही नहीं सका, बस वही COD के ऊपर बात रुकी भी है। क्या वजह है, क्यों कोई पेशरफ नहीं हो पा रही? और प्लीज़ मुझे ज़रा कन्विंस कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलमान साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, अब आपने 23 की बात की तो 23 को बिल्कुल पहली मीटिंग हुई थी और दोनों कमेटीज़ मिली थी आपस में, और उसमें ये डिसाइड हुआ था कि जो तहरीरी तौर पे मुतालबात हैं वो आप दूसरी मीटिंग में लेके आएंगे। लेकिन जब दूसरी मीटिंग हुई तो फिर आपने देखा कि तहरीरी तौर पे कोई मुतालबात सामने नहीं आए। ज़बानी जमा खर्च जो था, जो ज़बानी कलामी बातें थीं, उन्हीं बातों के ऊपर कहा कि ये मिनट्स ऑफ द मीटिंग्स में आगे हैं और इन्हीं मिनट्स को जो है हमारी इन राइटिंग डिमांड या तहरीरी तौर पे जो हमारी डिमांड्स हैं वो समझा जाए। अब वहाँ से फिर हमने तो ज़ाहिरी बात है इनको कहा कि फ्रॉम डे 1 हम कह रहे हैं कि आप इन राइटिंग देंगे, क्योंकि ज़बानी जमा खर्च जो है, ये ज़बानी कलामी जो बातचीत है, ये गुफ्तगू जो है उससे काम नहीं चलेगा। क्योंकि एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है इस पार्टी का, इस पार्टी के लीडर्स का, ये बात करते कुछ हैं, कहते कुछ हैं, और यू टर्न्स का तो आपसे ज़्यादा मेरे ख़्याल से ये पूरी कौम जानती है, या मेरे से ज़्यादा ये पूरी कौम जानती है कि इस पार्टी की लीडरशिप ने और इस पार्टी के लीडर्स ने और इस पार्टी ने बेतहाशा यू टर्न्स लिए और अपनी कही हुई की हुई बात से ये पीछे भी हटे। इसीलिए हम चाहते थे कि ये इन राइटिंग डिमांड्स जो हैं वो कौम के और आवाम के सामने भी आएँ, ताकि डिमांड्स के अंदर जो 2 बातें बताई जाती हैं, एक कमीशन की फॉर्मेशन दोनों इंसिडेंट्स पे, और जो दूसरी बात है वो असीरान की रिहाई। लेकिन उसमें भी 2 ग्रुप्स हैं, जो कि एक ग्रुप कहता है कि असीरान की रिहाई में खान साहब की रिहाई आखिरी
وہ مرحلہ ہوگا اور وہ عدالتوں میں اپنے کیسز کو فائٹ آؤٹ کر کے آئیں گے. لیکن دوسرا جو گروپ ہے وہ کہتا ہے اسیران کی جب لسٹ آئے گی تو اس لسٹ میں ٹاپ پہ جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی کا نام آئے گا تو یا نام ہوگا. تو اب ہمارے لیے بڑی ایک مائنڈ باگلنگ سی بات ہے کہ اتنی کانفلکٹنگ یا اتنی ڈسپیرٹی ہے ان کے بیانات یہ میں. مذاکراتی ٹیم کے اندر اور یہ اب گروپ تھا تو کھل کے سامنے جو اچھا بیرسٹر صاحب یہ جو گروپ تھے یہ کیا اس مذاکراتی ٹیم کے اندر ہی تھے جو پی ٹی آئی کی ہے کہ کہیں باہر سے آپ کسی گروپ کا ذکر کر رہے ہیں؟ دیکھیں بیانات آپ ان لوگوں کو سنگل آؤٹ کر لیں, ان کے ساتھ اٹیچ کر لیں جو سٹیٹمنٹس جس کی طرف سے آئی ہیں, جو پارٹی کے باہر لوگ ہیں, پارٹی کے اندر لوگ ہیں, کیونکہ یہ تمام تر تو وہ باتیں ہیں جو اب آپ نے کل ہی دیکھ لیا, جو آپس میں ہی اتنی خلفشاریاں ہیں, آپس میں اتنی ڈسپیرٹی ہے یا ایک جنگ جیسا سما ہے ان تمام تر گروپس میں. کیونکہ اصل حقیقت تو یہ ہے کہ یہ پارٹی جو ہے یہ بانی پی ٹی آئی کی پارٹی ضرور ہے, لیکن یہ گروپس جو بن چکے ہیں یا آپس میں جو ان کے تنازعات ہیں وہ اتنے بڑھ چکے ہیں کہ یہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. ایک کچھ گروپ کے ممبران صوبے میں ہیں, کچھ جو ہیں وہ وفاق میں ہیں, کچھ جو ہیں وہ فیملی ممبران ہیں, کچھ جو ہیں وہ پارلیمان سے باہر ہیں. تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کی کیا بات ہے کیا نہیں ہے. اب یہاں پہ ملاقات کا کہا گیا تو ملاقات ہم نے بالکل کروائی اور وہ ملاقات ہم نے فیسیلیٹیٹ کی. جب ملاقات وہاں پہ ہوئی تو اصل تو بات ہے کہ جب ہماری بھی ملاقاتیں ہوتی تھیں, جب وزیر اعظم نواز شریف صاحب اس ٹائم جیل میں تھے اور جب انہوں نے ایونٹ فیلڈ یا پاناما والے کیسز جو اس طرح کے بنائے گئے تھے ان کو فیس کر رہے تھے, تو ہم بھی ملاقات ایک کمرے میں ہی ملاقات کرتے تھے. وہ ایک ملاقات اوپن ملاقات ہوتی تھی. اب یہ کہتے ہیں کہ کیمراز ریکارڈنگ بگز کی موجودگی میں ایکسس دی جائے ہیں سر, وہ آڈیو بگز کی موجودگی میں, کیمراز کی موجودگی میں یہ ملاقاتیں آپ لوگ کرتے تھے اور پھر کوئی مذاکرات اور راز و نیاز بھی سارے اسی کے دوران ہم لوگ ایک اوپن ملاقات کرتے تھے جی. جب ملاقاتیوں کا دن ہوتا تھا جمعرات والا دن, مجھے آئی کلیئرلی ریکال آئی ریممبر ہماری ملاقاتیں جمعرات والے دن ہوتی تھیں جب قیدیوں کے ساتھ ملاقات ہوتی تھی یا انڈر ٹرائل پریزنس کے ساتھ ملاقات ہوتی تھی. تو ہماری ملاقاتیں وہاں پہ اوپن میں ہی ہوتی تھیں اور وہاں پہ ظاہری بات ہے کچھ بگز بھی ہوں گے, کیمراز بھی ہوں گے. اچھی بات تو نہیں ہے نا سر, آپ اتنا سینسٹیو ایشو ہے, اتنا سینسٹیو ایشو ہے, اللہ اللہ کر کے 2-2.5 سال بعد بلکہ کئی سال بعد 2 مخالفین آپس میں بیٹھ رہے ہیں, بلکہ 3 مخالفین آپس میں بیٹھ رہے ہیں, یہ سب چیزیں ہیں. اور آپ ریکارڈنگ ڈیوائس, بندہ اپنے گھر کے اندر بھی بات نہیں کر سکتا اور جو میزبان ہے اس کو پہلے ہی پتا ہو گھر میں اس کے متعلق کیا چیز ڈسکس ہو رہی ہے. میری ایک چھوٹی سی گزارش ہے سلمان صاحب, آپ سے گزارش ہے کہ بات ہونی ہے مذاکرات کے اوپر اور چارٹر آف ڈیمانڈز کے اوپر. اب یہ کوئی ایسی اسٹیٹ سیکرٹ تو ہے نہیں کہ آپ نے کمیشن فارم کرنا ہے, یا اسٹیٹ سیکرٹ تو ہے نہیں کہ آپ نے اسیران کی رہائی کرنی ہے, یا اس کے علاوہ کوئی ڈیمانڈ ہے. تو یہ ڈیمانڈز ہی ڈسکس ہونی ہے, یا ان کی آپس میں جو بات چیت ہونی ہے کہ کیا کتنی لیوریج ہے کتنی نہیں ہے, وہ باتیں آ کے انہوں نے کمیٹی میں بھی باتیں وہی کرنی ہیں, انہوں نے باہر بھی آ کے وہی باتیں میڈیا پہ کرنی ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ کسی ایسے معاملے میں اگر آپ یہ کہیں کہ ایک الگ سے کمرہ دیا جائے جو میں اس کی بحث پہ نہیں جا رہا, میں تو اس بحث پہ نہیں جا رہا کہ عرفان صدیقی صاحب اگر میاں صاحب سے مشورہ لینے کے لیے دونوں ملاقاتوں کے بعد آئے ہیں, میٹنگز کے بعد آئے ہیں, تو کیا اس پہ بگز لگے ہوئے ہوں گے, وہ ہوں گے نہیں. ایک سیکیورٹی کا ایک احساس بھی ہونا چاہیے, ایک کانفیڈنس, وہی مسئلہ ہے نا, کانفیڈنس ایک دوسرے پہ نہیں ہے. میں اگر سوال میں اس سے آگے لے کے چلا جا رہا ہوں, کس حد تک خود مختار ہے, کیونکہ امپیکٹ یہ آ رہا ہے ایک بے بسی والا حکومتی مذاکراتی ٹیم کا. وہ میں کس بنا پر کہہ رہا ہوں جی عقیل صاحب, میں ذاتی طور پر یہ چاہتا ہوں, میرا خیال ہے رانا ثناء اللہ صاحب بھی کہہ رہے, یہ تگڑے پولیٹیشنز ہیں آپ کی, اتنی بے بسی سر, تو اس سے تو لگ رہا ہے عمران خان صاحب صحیح کہتے تھے کہ بھائی میں ان سے کیا مذاکرات کروں. نہیں بالکل بھی نہیں, بالکل فلی امپاورڈ ہے ہماری جو فیڈرل حکومت کی کمیٹی ہے یا حکومت کی جو نمائندگی کرتی ہے کمیٹی اور اس کے اراکین, کیونکہ وہ تمام تر وہ پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو حکومت کی اعلائے ہیں اور حکومت کے اتحادی ہیں. واضح کر دوں کہ ملاقات کا دن تو کل بھی تھا, لیکن نہ وکیل گیا, نہ فیملی ممبر گیا, نہ دیگر کوئی اور گیا, نہ ہی اس مذاکراتی ٹیم کے کسی ایک ممبر نے بھی وہاں پہ جا کے کہا کہ میں آج کیونکہ عام قیدیوں کو ملنے کا دن ہے ہم ملنا چاہتے ہیں. یہ اصل میں اسپیشل ٹریٹمنٹ نہیں ہو سکتی. جیل رول اور جیل مینول کے مطابق ہی جو ملاقات ہوگی وہ ہوگی. اس کے علاوہ میں نہیں سمجھتا, ایک فیسیلیٹیشن ہم نے بالکل ضرور کہی, ہم نے کہا کہ ہم ان کی ملاقات کروائیں گے, اور وہ ملاقات جو ہے کب کروائیں گے, لیکن پھر ایک ملاقات کے حوالے سے اگر بات کر دوں میں تھوڑا سا, مجھے اگر اس میں دیجیے گا, تو اس میں ملاقات کے حوالے سے جو ایک رویہ ہے اس کو بھی تو پھر دیکھنے کی ضرورت ہے
کہ ایک طرف تو مذاکرات کا عمل چل رہا ہے، پھر ان کو سبوتاج کرنے کے لیے جس طرح کی ٹویٹس کی جاتی ہیں، جس طرح کی زبان ہمارے وزیر اعظم صاحب کے خلاف استعمال کی جاتی ہے، پھر اداروں کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، ظاہری بات ہے پھر یہ چیز بھی دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، میں عقیل صاحب میں آ جاتا ہوں نا، آپ نے ایک ٹویٹ پہ آپ کو اتنا مسئلہ ہے، شہباز شریف صاحب کے منہ سے کیا پھول جڑ رہے ہیں، مریم نواز صاحبہ کے منہ سے پھول جڑ رہے ہیں، اسی دوران خواجہ آصف صاحب کو آپ چھوٹا سیاستدان سمجھتے ہیں؟ جی اس تمام پروسیس میں وزیراعظم شہباز شریف صاحب بھی تو بول رہے ہیں نا عمران خان صاحب سے متعلق اور پی ٹی آئی سے متعلق، مریم نواز صاحبہ بھی تو علاج کرنے کی باتیں کر رہی ہے نا۔ دیکھیں انہوں نے کوئی نیم یا نیم کالنگ نہیں کی، یہ تھوڑا سا یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ وہ ٹویٹ اگر اٹھا کے دیکھ لیں، اور اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو وہ بالکل آپ فار دا بینیفٹ آف یور ویوز ایز ویل میں یہ ضرور کہوں گا کہ وہ پڑھ کے سنائیں کہ کسی کے خلاف اتنی مطلب بد زبانی یا تہذیب کے کسی دائرے میں اس طرح کی بات نہیں آتی، یا آپ کسی کو اس طرح کے القابات سے اگر آپ نیم کالنگ یا نیمنگ اینڈ شیمنگ اگر آپ کرتے ہیں اس حوالے سے، تو یہ کم از کم یہ کوئی طریقہ نہیں ہے۔ میں اس پہ بھی ایک لمبی ڈیبیٹ ہے، شوکت صاحب کو شامل کرتا ہوں نا ذرا۔ اچھی خاصی آپ نے ایک پوری دیوار کھڑی کی ہے اس مذاکرات کے درمیان میں کہ جتنی بھی ہماری حکومتی مذاکراتی ٹیم ہے اس کے پاس کون کون سے ایکسکیوزز ہیں۔ جی شوکت صاحب، آپ کو نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کو بھی تھوڑی احتیاط کرنی چاہیے؟ موجودہ دور کو ماشاء اللہ سے کم از کم ان دنوں میں نہیں ملانا چاہیے، شہباز شریف صاحب کو اردلی نہیں کہنا چاہیے، آرمی چیف صاحب سے ریلیٹ نہیں کرنا چاہیے، تھوڑی احتیاط کر لیں، کیونکہ یہ چھوٹی چھوٹی سی خواہشیں کریں۔ مجھے تو یہی لگ رہا ہے حکومت کہ عمران خان صاحب اپنا ٹویٹر اکاؤنٹ کو تھوڑی دیر کے لیے خاموش کر لیں، یا گفتگو اور الفاظ کے چناؤ میں تھوڑی احتیاط کر لیں، تو آپ لوگ بھی تھوڑی احتیاط کریں نا یار۔ دیکھیں عمران خان تو ایک مہینے میں یا ایک ہفتے میں ٹویٹ کرتا ہے تو اس ٹویٹ کا اتنی آگ لگ جاتی ہے کہ اس کا پھر روکنا مشکل ہوتا ہے۔ بالکل، یہ تو ہر وزیر، ہر پرائم منسٹر سے لے کے چیف منسٹر پنجاب، سارا دن ان کی تقریر شروع ہوتی ہے عمران خان کے اوپر، ختم بھی عمران خان کے اوپر ہوتی ہے۔ تو اب ایک طرف ان کو دیکھیں، پھر اگر ایک ٹویٹ ہو گیا تو اس ایک ٹویٹ کی وجہ سے اتنی مطلب رد عمل آنا، آپ خود دیکھیں جب بھی ان کا کوئی بھی نمائندہ بات کرتا ہے نا تو پہلے کیا کہے گا، یہ دیکھیں ان کا جی ٹریک ریکارڈ تو دیکھیں نا ان کا، پھر ان کا یو ٹرن دیکھیں جی۔ بھائی صاحب آگے بھی بڑھو نا، آگے بڑھو، آپ نے کرنا کیا ہے ملک کے ساتھ؟ اڑان پاکستان کو جب اڑانا ہے آپ نے تو کیسے اڑاؤ گے؟ جب تک آپ کے پاس معیشت ٹھیک نہیں ہوگی، لوگ انویسٹمنٹ کے لیے نہیں آئیں گے، تو آپ کیسے پاکستان کو ترقی دینے کی باتیں کر رہے ہیں؟ یہاں تو سیاسی عدم استحکام ہے، امن و امان کی صورتحال خراب ہے، کوئی پاگل ہے کہ انویسٹمنٹ کرے گا؟ تو یہ مہربانی کریں، یہ گورنمنٹ کی ریسپانسبلٹی میں زیادہ آتا ہے کہ وہ چیزوں کو ٹھیک کرے اور تھوڑا سا معاملات کو درست رکھے۔ لیکن جو عمران خان کہتا تھا، ہم ہمیشہ ہم سوچتے تھے کہ خان صاحب یہ کیوں کہتے ہیں کہ میں نے ان سے مذاکرات نہیں کرنے ہیں، وہ آج بھی یہی کہہ رہا ہے کہ مسئلہ تو میں آپ سے پہلے کہہ چکا ہوں کہ ان کے پاس اختیار نہیں ہے۔ جب ان کی ٹیم کے ممبران اور اعلیٰ ممبران، کوئی سینیٹر ہے، کوئی منسٹر ہے، کوئی، وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے کمٹمنٹ کر لی ہے اور ہم نے فارورڈ کر دیا ہے بات، ٹھیک ہے، اور اب جانے یہ ملاقات نہیں ہوئی تو کل ہو جائے گی، نہیں تو پرسوں ہو جائے گی، نہیں تو میں شوکت صاحب دوبارہ آتا ہوں۔ میں بیرسٹر صاحب کو نا اس طرح رسپونڈ لینا ہے، پھر میں آپ کو بڑا طویل ٹائم دینا ہے میں نے، کیونکہ بیرسٹر صاحب نے ابھی آگے جانا ہے۔ علی صاحب آپ کا ایک پولیٹیکل سٹانس اپنی جگہ، کیونکہ جو آپ کی پوزیشن ہے اس کو میں بھی انڈرسٹینڈ کروں، چاہے اس کے کہ آپ نے بھی اپنے الفاظ کے چناؤ کو بہت محتاط کیا ہوا ہے پچھلے کچھ دنوں سے، ڈیفینیٹلی آپ بھی چاہتے ہیں کہ مذاکرات کا عمل کسی منڈیر چڑھے، مگر سر جو امپیکٹ ہے نا، پبلک پلس کو دیکھنا ہے، پبلک کیا اس چیزوں کو لے رہی ہے، وہ دیکھ رہی ہے کہ آپ لوگ بے بس ہیں، وہ چیک کر رہی ہے باقاعدہ طور پر عرفان صدیقی صاحب کو، وہ باقاعدہ طور پر چیک کر رہی ہے رانا ثناء اللہ صاحب کو، وہ باقاعدہ اس مذاکراتی ٹیم کے ایک بے بسی کا عنصر ہے۔ یہ تو ہمیں اور آپ کو بہت اچھے سے اندازہ ہے کہ ڈیفینیٹلی تیسرے فریق اسٹیبلشمنٹ ہے، مگر سر جو مذاکراتی ٹیم عمران خان صاحب سے ان کی مذاکراتی ٹیم کی ملاقات نہ کرا سکتی ہو، سر مجھے بتائیں وہ مطالبات کو کیسے امپلیمنٹ کروا سکتی ہے؟ یہ بے بسی کا عنصر کیسے نکالے گے؟ سلمان صاحب بالکل کسی بے بسی کا عالم نہیں ہے، اینڈ لیٹ می بی ویری کلیئر، اسٹیبلشمنٹ کا ان مذاکرات سے نہ کوئی لینا ہے نہ کوئی دینا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کوسوں جو ہے دور کوئی ریلیشن نہیں ہے ان مذاکرات سے، اور یہ ان کو بخوبی بات پتہ ہے، کیونکہ یہ خالصتاً
पॉलिटिकल पार्टीज़ के आपस में मुज़ाकरात हैं और पॉलिटिकल पार्टीज़ आपस में बैठी हैं पॉलिटिकल इश्यूज़ को डिस्कस करने के लिए, और तमाम तर डिस्कशन के बाद जो भी इसका नतीजा निकलेगा, और हमारी तो ख्वाहिश है कि हम साफ़ नीयत से, साफ़ दिल से, एक पॉजिटिव अप्रोच से इन मुज़ाकरात में गए हैं। लेकिन अब जो तीसरी मुलाकात होनी है, अब सोमवार से हमारा सेशन शुरू हो जाएगा पार्लियामेंट का, सोमवार या मंगल को जो है ये तीसरी मुलाकात भी हो जाएगी। अब तो जो कमेटीज़ की आपस में मुलाकात है, मैं उसके ऊपर वाज़ेह तौर पे कह दूं कि उनकी जो मीटिंग होनी है, या तीसरा राउंड होना है, वो होगा। लेकिन ये मुलाकात वाली जो बात है, अब तो खुद ही ये ख्वाहिश ही नहीं रखते कि अपने बानी पीटीआई से मुलाकात करें। वो तो उन्होंने उन्होंने खुद कह दिया आप कि लोगों की जिद देख के कर दिया ना। आप कह रहे हैं आपकी जिद है, आप कह रहे हैं एस्टेब्लिशमेंट का कोई मामला नहीं है, तो तब मैं कह रहा हूं अब आप ऑन कर रहे हैं इसको कि आप लोग नहीं चाह रहे ये मुलाकात हो। आप खुद ऑन कर रहे हैं मेरे पास कि आप लोग नहीं चाहते ये मुलाकात हो। देखिए नहीं, मैंने आपको बता दिया कि मुज़ाकरात के पूरे अमल को सबताज करने में इमरान खान साहब ने कोई कसर नहीं छोड़ी अपनी की हुई या कही हुई बातों से, वेदर थ्रू ट्वीट, वेदर थ्रू मीडिया, वेदर थ्रू फैमिली मेम्बर्स, वेदर थ्रू लॉयर्स। मतलब आज आप देखें, ये तो आलम है इनकी संजीदगी का, और ये आलम है इस पॉलिटिकल पार्टी का कि अपने ही लोगों के ऊपर अब शक व शुबहात भी शुरू कर दी हैं। अब कहा जा रहा है कि हमारी पार्टी के अंदर मोल्स हैं, हमारी पार्टी के अंदर जासूस हैं, और ये बात आज मीडिया ने वाइडली रिपोर्ट की। आप देखें अलीमा साहिबा ने गाड़ी में बैठ के जो बातें की हैं कि हमारी पार्टी के अंदर जो है घुसपैठिए आ गए हैं, हमारी पार्टी के अंदर जासूस आ गए हैं। तो ये अब ये बता दें कि इस मुज़ाकराती टीम के जो अगर कोई मेंबरान है, उसमें भी कोई किसी को आपकी पार्टी में तो आपकी पार्टी में तो पूरे के पूरे सेनेटर आ गए हैं। वो तो फिर भी सिर्फ 2 बार जासूसों की बात कर रहे हैं ना। आपकी पार्टी के लोग कहते हैं कि ये हाइब्रिड सिस्टम है। हम ऑन कर रहे हैं उन सेनेटर्स को, और हमने बिल्कुल उनको सेनेटर अपनी वोटों से बनाया है, पीपल्स पार्टी की वोटों से बने हैं, हमारी वोटों से बने हैं, इत्तेहादियों की वोटों से बने हैं। हम तो ऑन करते हैं, हमने कभी डिनाई तो नहीं किया। अच्छा सर, लास्ट सवाल का जवाब दे दें। चार्टर ऑफ डिमांड अब आपको मिल रहा है, इमरान खान साहब से मुज़ाकरात की टीम ना भेजे आपको, तब उन्होंने कहा मैंने पूरी पब्लिक को बता दिया मेरा क्या डिमांड है, लिख के दो, कोई इशू नहीं है, मुझसे मुलाकात नहीं कर। मगर उन्होंने कहा ये तीसरा जो सेशन है ना, ये फाइनल होगा अगर उससे पहले इन्होंने सारे उस सेशन के दौरान अगर कोई चीज़ें इन्होंने डिसाइड कर ली। तो आप बताएं, आपकी तो सारी बातें मान रहे हैं, तो आप समझते हैं कि आखिरी मीटिंग साबित नहीं होगा ये तीसरा सेशन? इतनी आप लोगों को उम्मीद है, या इतना आप लोग? नहीं, मैं नहीं समझता ये आखिरी मीटिंग होगी सलमान साहब, ये आखिरी मीटिंग नहीं होगी। और उसकी वजह यह है कि इन्होंने कन्विंस करना है, उस साइड की कमेटी के मेंबरान ने कन्विंस करना है हुकूमत की कमेटी के मेंबरान को। ये हुकूमत का काम है, फेडरल हुकूमत का इस्तेकाक है, हमारा प्रेरोगेटिव है। इंक्वायरी ऑफ कमीशन एक्ट के मुताबिक जो लॉ ऑफ द लैंड है, उसमें जो 9 मई पे कमीशन बनना है या 26 नवंबर पे कमीशन बनना है, वो इनका काम है कि ये अपनी वजाहत पेश करें, अपने कन्विंस करें बाय मेजॉरिटी और यूनानिमसली हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के मेंबरान को, जो रिफ्लेक्टिव है फेडरल गवर्नमेंट को, जो रिफ्लेक्शन है फेडरल गवर्नमेंट की, कि उनको कन्विंस करें कि क्यों बना दिया जाए इन दोनों इंसिडेंट्स पे जो कमीशन, जुडिशल कमीशन इनको दरकार है, ये जो चाहते हैं। और कोई ऐसी बात नहीं, अगर कन्विंस कर लिया तो जुडिशल कमीशन बन जाएगा। अच्छा, ये कहते किसको है राना सनाउल्लाह और इरफान सिद्दीकी साहब के इन्हें चाहिए? वो किसको इन्हें चाहिए से क्या मुराद है? वो किसको कह रहे होते हैं कि इमरान खान साहब की उनकी मुज़ाकराती टीम से बात करवा दी जाए? ये वो किससे कह रहे होते हैं? जी मैं आपसे कह रहा हूं, इरफान सिद्दीकी साहब या राना सनाउल्लाह साहब ये किससे कह रहे होते हैं कि हम चाहते हैं कि जो हमने कमिटमेंट की वो पूरी हो, हम चाहते हैं कि ये मुज़ाकरात कल इमरान खान साहब से मुलाकात करा देनी चाहिए? वो ये किससे कह रहे होते हैं? एयाज सादिक साहब से कह रहे होते हैं? मोहसिन नकवी साहब से कह रहे होते हैं? किससे कह रहे होते हैं वो? देखें, ये अब आप भी मेरे से बेहतर जानते हैं, वो वजारत दाखिला को ही कह रहे होते हैं, बिकॉज ऑब्वियसली वजारत दाखिला के पास ही जो है वो उनका इस्तकाक है मुलाकात करवाना, या हुकूमत पंजाब है जेल में, हुकूमत पंजाब का भी इस्तकाक है उनसे मुलाकात करवाना। तो इसमें तो कोई ऐसी बात नहीं, क्योंकि जुरिस्डिक्शनल टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन के हवाले से बात करें या अदरवाइज बात करें, तो ये इन दोनों ही जो रेलिवेंट स्टेक होल्डर्स हैं जिनका इस्तेकाक है, जिन्होंने मुलाकात करवानी है या दरवाजे खुलने हैं, तो या वो पंजाब हुकूमत है या वो आपकी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर है। एज मेंबर्स ऑफ द कमेटी, ठीक है, एज मेंबर्स ऑफ द कमेटी उन्होंने ये बात की, क्योंकि उनका इस्तेकाक तो दोनों का नहीं है, ना स्पीकर का ये इस्तेकाक है, न ही इरफान सिद्दीकी साहब का बसीयत सेनेटर या बसीयत स्पोक्स पर्सन उस मुज़ाकराती कमेटी का या बसीयत मेंबर उस कमेटी का। तो ज़ाहिरी बात है उन्होंने अपनी बात आगे की कि फेडरल हुकूमत
جو ہے منسٹری آف انٹیریئر کو کہے ٹھیک ہے، اور منسٹری آف انٹیریئر جو ہے وہ پاسبل کرائے، یا منسٹری یا جو فیڈرل حکومت پنجاب حکومت کو کہے اور پنجاب حکومت عقیل صاحب بہت سے جوابات نا آپ کی خوبصورت مسکراہٹ کے اندر بھی پناہ ہوتے ہیں، لیکن میں یہی کہوں گا پھر وعدہ وہ کریں نا جو وہ پورا بھی کیا جا سکتا ہو۔ میرا پروگرام کے حصے میں آپ کا بہت شکریہ۔ میں آگے بڑھتا ہوں، علی راشد صاحب کو گفتگو میں شامل کرنا ہے۔ اب مذاکراتی عمل میں پیپلز پارٹی کا رہنما بھی شامل ہے نا، اور یہ مذاکرات کو لے کر جو ڈیڈ لاک ہے تو اس میں آپ اپنے لوگ بھی شامل کر رہے ہیں کہ وہ لوگ بھی ہیں کہ صرف پی ٹی آئی کے اوپر ڈال رہے ہیں آپ لوگ؟ شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سلمان صاحب دیکھیں، پہلے تو اللہ اللہ کر کے یہ ایک عمل چلا ہے، لوگ راضی ہوئے ہیں بیٹھنے کو، اور ابھی سے ہم اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ 4 سال پی ٹی آئی نے حکومت کی، انہوں نے کسی بھی اپنے اتحادی ہو یا کسی اپوزیشن سے کبھی بات کرنا گوارا نہیں سمجھا۔ ان کو تو خوشائن کہنا چاہیے کہ ایسی حکومت ان کو ملی ہے، ایسے اتحادی کولیشن پارٹنرز ملے ہیں جو ڈے 1 سے کہہ رہے تھے کہ آئیں بیٹھیں اور بات کرتے ہیں، مگر چلیں دیر آئے درست آئے، اب ٹیبل پہ آ گئے۔ مگر ظاہر سی بات ہے، اب لوگ بیٹھتے ہیں، ان کے بانی جو ہیں وہ جیل میں ہیں، وہ تھوڑا کمیونیکیشن ایرر ہے، تھوڑا گیپ بھی ہے، اس کے علاوہ ان کے جو باغی لیڈران ہیں ان میں بھی تھوڑے ڈفرینسز پائے جاتے ہیں، دھڑا بندی ہوئی بھی ہے۔ تو تھوڑا بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ دیں، تھوڑا لیوریج دیں، تھوڑا ان کو کٹ دم سم سلیک، کٹ دا گورنمنٹ سم سلیک۔ 2-3 میٹنگز ابھی ہوئی ہیں، جہاز اڑنے سے پہلے بھی زمین پہ تھوڑا رینگتا ہے، تو یہ تو پھر بھی 2 پہیے کا اتحادی حکومت اور اپوزیشن کا قطن نہ میری تنقید نہیں ہے، میری طرف سے تو اس ٹیک آف کرنے میں تھوڑا ٹائم لگے۔ بالکل بالکل علی راشد، میری طرف سے اس مذاکرات کو کچھ اور دن کھینچ لیں، مجھے کوئی ایشو نہیں ہے۔ مجھے ایشو ہے کہ اگر آپ نے کھینچنا ہے تو پھر گفتگو کیوں ایسی کرتے ہیں؟ مذاکراتی ٹیم میں پیپلز پارٹی شامل ہے، اس مذاکراتی ٹیم کی بے بسی عیاں ہے مکمل طور پر، وہ وعدہ کر کے بھی ملاقات نہیں کروا سکتے۔ جب ان کے پاس یہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے تو پھر وہ یہ بات کیوں کرتے ہیں اگر وہ پوری نہیں کر سکتے؟ سوال یہ ہے۔ دیکھیں، اگر میں آپ کی بالکل اچھا سوال ہے، بہت اچھا سوال آپ کا ہے، مگر اس سوال سے ایک اور بھی سوال نکلتا ہے نا۔ مجھے اگر بتائیں آپ کے خیال سے کہ جو لوگ بے بس ہیں ان کو یہ بے بسی انہوں نے اپنے سر خود لی ہے؟ اگر کہیں اور سے ان کو یہ اشارہ نہیں ہوتا ہے کہ پروسیڈ، آگے بڑھیں اور اس گفتگو کو کریں اور ان چیزوں کو، معاملات کو سلجھائیں، اگر پیچھے سے کوئی اور لوگ نہیں ہوتے موجود تو یہ ویسے بھی نہیں ہو رہا ہوتا نا۔ تو میں اس چیز سے بہت، میری ذاتی رائے ہے کہ اس بے بسی کو میں نہیں مانتا، نہ میں سمجھتا ہوں بے بس ہیں۔ اگر وہ اپنے اینڈ سے کچھ کر رہے ہوتے اور کہیں اور کے کچھ ادارے نہیں چاہ رہے ہوتے یہ ہو، تو وہ ایسے ہی نہیں ہوتا۔ ٹھیک ہے، پہلی چیز۔ اگر وہ چاہ رہے ہیں یہ ہو تو بے بسی ہوتی نہیں، اس لیے کہ سب ایک پیج میں پھر، اور اگر سب ایک پیج میں تو یہ ہوگا۔ مگر پی ٹی آئی کا رویہ، وہ پہلے کہ رائٹنگ میں کچھ نہیں دیں گے، پھر نہیں کوئی کسی کے سامنے بات نہیں کریں گے۔ بھائی آپ کا بانی جیل میں ہے، کوئی 5 اسٹار ہوٹل میں توڑی ہے کہ آپ کمرے میں جا کے اکیلے میں بات کر لیں گے؟ اچھا، جیل میں ہے، ظاہر سی بات ہے لوگ ہوں گے موجود وہاں، اور کیا ایسی ڈھکی چھپی بات آپ کو کرنی ہے جو عوام ہو؟ تو ویسے ہی اب عوامی لیڈر ہے، وہ کہتے ہیں سب کے سامنے بات ہوگی، جو ہوگی وہ تو کہتے ہیں میرا ٹرائل بھی آپ پولیٹیکل پلاننگ بھی سب کے سامنے ہونی چاہیے پبلک میں، تو پھر کیا چپ چاپ کے بات؟ آپ سمجھتے ہیں پولیٹیکل پلاننگ بھی سب کے سامنے ہونی چاہیے؟ واو، زبردست ہو گیا، یہ تو بڑا زبردست میرٹ ہے۔ پولیٹیکل پلاننگ کیا ہے؟ نہیں، کیا May 9th والی پلاننگ ہے؟ کون سی مشورہ تو کرنا ہے نا سر، جو منظر عام پہ نہیں ہونی چاہیے؟ مشورہ تو کرنا ہے نا سر، تو کر لیں مشورہ۔ دیکھیں، مشورہ جو بھی وہ کریں گے، وہ مشورہ آ کے پھر ٹیبل پہ ڈسکس ہی کریں گے نا۔ کوئی خفیہ کوئی کشمیر فتح کرنے تھوڑی جا رہے ہیں، ایک عوامی بات ہے، ایک پبلک، وہی چیز ہے جو ان کو پیش کرنی ہے، وہ عوام کے سامنے رکھنی ہے اپنا مقدمہ، اور وہی چیز ان کو ٹیبل پہ اپنی جو کمیٹی ہے اس میں بھی رکھنی ہے۔ دوبارہ اس میں ڈھکی چھپی بات کیا ہے؟ آپ کی بات کا رسپونڈ لے لیتے ہیں۔ ہمیں جوائن کیا ہے حامد خان مشرقی صاحب نے، اور سینئر تجزیہ کار ہے۔ حامد بھائی ویلکم ٹو شو، لیکن آؤں گا بعد میں، پہلے ذرا ہم نے شامل کرنا شوکت یوسف زئی صاحب کو۔ شوکت صاحب، یہ تو بات بڑا کلیئر ہے، آپ لوگوں کو کیمرہ بگز کی کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، آپ عوامی لیڈر ہیں، عوامی سطح پر بات کرتے ہیں، کھل کر بات کرتے ہیں، آپ کو کیا ڈر ہے کہ بھائی کانفرنس روم میں بات نہ ہو، آپ باہر لان میں یا کھلی فضا میں بات کرنا چاہتے ہیں؟ کہیں تک نہ کہیں تو آپ بھی اس کے ذمہ دار ہیں، یہ مذاکرات اگر تعطل کا شکار ہو رہے ہیں۔ سلمان بھائی، آپ اندازہ کریں کہ سیاست کا کیا لیول رہ گیا ہے اور سیاسی تجزیوں کا کیا لیول رہ گیا ہے۔ جب ایک سیاسی اسٹریٹجی بنتی ہے تو وہ سب کے سامنے بنائی جائے، جی تو پھر وہ سیاسی اسٹریٹجی کیا؟
तो देखिए ये तो जब आप गेम भी खेलते हैं ना, तो गेम भी तो मैदान में खेलते हैं ना, लेकिन स्ट्रेटेजी तो सबके सामने नहीं बनती है ना बिल्कुल। कि जी हम आप इस तरह बॉलिंग करेंगे या इस तरह बैटिंग आप करेंगे या इस तरह फील्डिंग खड़ी करेंगे। ये तो देखिए ये थोड़ा सा वेरी गुड इनको पॉइंट। भी जरा इनको भी सीखना पड़ेगा ये चीजें। और दूसरा जो बार बार ये कहते हैं इनके अपने ग्रुपों में ये है फलां, हमें हमारी ग्रुप बंदियों से परेशान ना हो। आप क्यों परेशान होते हैं? आपकी नींदें क्यों खराब हो रही हैं? हमारी ग्रुप में 20 ग्रुप भी बन जाए ना, तो तब भी वोट इधर उधर नहीं जाता है। वो इमरान खान का वोट है, वो अपनी जगह पे रहेगा। तो इनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। देखिए संजीदा हो जाए। ये जो सोतन की तरह ताने होते हैं ना कि ये करते थे, कभी यू टर्न लेते थे। भाई साहब यू टर्न वो सब हम करते थे, लेकिन आज हम मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। ठीक है। हम आपकी बात कर रहे हैं, मुल्क की कर रहे हैं। हम कहते हैं कि आप मुल्क मुश्किल में है। आप तो कह रहे हैं कि मुल्क बहुत तरक्की कर गया है, मईशत ने बड़ी उड़ान कर दी है, लेकिन जो ग्रोथ रेट बताते हैं वो 2 से ऊपर नहीं है। तो कौन सा ऐसा मुल्क है जो 2 से ऊपर ग्रोथ रेट नहीं है उसका, और वो कहते हैं मैंने तरक्की कर ली है? आप मुझे बताएं 2-2.5 सालों में 1 रुपए का रिलीफ मुझे बताएं कि आवाम को दिया गया है कि कभी कहा कि जी आवाम के लिए हो गया। तो जो हुकूमत रिलीफ नहीं दे सकती है, तो इसका मतलब ये है कि ये हुकूमत जो है मुश्किल में है। और 2 सालों में 2022 से लेके 2024 तक, ठीक जो है। 30 दिसंबर था सर, उस वक्त इन्होंने 27,000 अरब रुपए कर्जा ले लिया। अब 27,000 अरब रुपए के जो कर्जा लिया है वो कहाँ लगा है? हम बताएं तो सही ना। ये कहते हैं जी हमने मईशत को दुरुस्त कर दिया, सब कुछ ठीक हो गया। इधर यूएई के पास जाते हैं, उनसे मिन्नतें करते हैं कि जी थोड़ा सा पेमेंट लेट कर दें, वो थोड़ा टाइम दे दें हमें। तो आप लोग जो है सर ना अभी वो मईशत बताने वाली देखें, पोजीशन पे नहीं है कर्जा ना, ले वो असेंबली का सेशन होगा, आप लोग सवाल करें ना। आप लोग सर अपना कंट्रीब्यूशन तो मुझे बताएं ना। आप मुझे ये बताएं कि क्या हो सकता है ऐसे मौके पर। अभी दूसरे इजलास के बाद हुआ कुछ नहीं, चार्टर ऑफ डिमांड देते हुए आपने इतना वक्त गुजार गया। 23 दिसंबर से ये मामला शुरू हुआ, अब तीसरी मीटिंग आखिरी मीटिंग हो सकती है। ये तमाम तलवारें तो हैं ना सर। चार्टर ऑफ डिमांड की आप बात कर रहे हैं कि हमने क्यों नहीं दी। देखिए पहली मीटिंग में 2 बंदे शरीक थे, और जो मीटिंग हुई थी वो आपको बता दिया गया है कि कैसे मीटिंग हुई थी। कुछ सरकारी लोग भी खड़े थे, ऊपर से कैमरे भी फिट थे, और इतना छोटा कमरा था कि 3 बंदे खड़े थे, 3 बैठे थे, ठीक। और आधे घंटे की मुलाकात थी। तो उसके बाद जब दूसरी मीटिंग हुई उसमें ये तय हुआ कि जी थोड़ा सा वक्त हमें दें, और जो बंदे हमारे साथ खड़े हैं इनको जरा हटा दें। हमें चूंकि हमें अपने लीडर से बात करनी है, वो और इरफान बहुत सारी सिद्दीकी चीजें साहब जो कहते हैं आप डिस्कस मुशावरत के लिए एक बंदा भी काफी है। हाँ, लेकिन बहरहाल जो भी था, अब उनकी आपने कहा कि लेट हो गया, लेट नहीं हुआ है। ठीक है। इन्होंने कब मीटिंग बुलाई है 30, और इसलिए नहीं बुलाई है कि ये मुलाकात ही नहीं कर सके। ये तो बेचारे, मैं तो कह रहा हूँ मुझे तो अभी तरस भी आ रहा है राना सनाउल्लाह साहब पे, क्योंकि वजीर दाखिला रहा है, और इस तरह वो जो इरफान सिद्दीकी साहब है बड़े सीनियर लोग हैं, मुझे उन पे तरस आ रहा है। वो कह रहे हैं कि जी हमने तो कह दिया था, अब ये आपने क्वेश्चन किया किसको कह दिया था। तो ये बड़ी अफसोस की बात है कि सीनियर लोग हैं, वो बात कर रहे हैं, वो कमिटमेंट कर रहे हैं, और उस कमिटमेंट का ये हशर होता है। तो अब वो क्या बेचारे कमिटमेंट करेंगे आगे आके, वो क्या किस तरह वो बात करेंगे। अब मुझे तो ये डर लग रहा है ना। हमें तो इरफान सिद्दीकी साहब को बड़ा वो कर रहे थे। अब मेरा ये तजवीज ले लें, मैं ये कहता हूँ कि इतना खौफ है हुकूमत को जो ये बैकफुट पे जा रही है। इस खौफ को खत्म करने के लिए जो इस वक्त वजीर दाखिला है उसको कमेटी में शामिल करें मुज़ाकरात में, वरना आपकी जो मुझे नहीं लगता है कि आप उसके बगैर मुज़ाकरात कर सकते हैं अच्छा, या वज़ीर दाखिला को शामिल कोई होना फैसला चाहिए। कर सकते हैं। ओके ओके ओके, चलिए आप उनकी अभी को तस्लीम करें। आमिर खान मशरकी साहब को शामिल। आमिर साहब, एक तो आपसे बात करके फ़ायदा ये होता है ना कि आपने बॉर्डर के कुछ और चीज़ें भी देखी है। एक तो पॉलिटिकल तजियाकार भी हैं, दूसरा इंटरनेशनल अफेयर्स को भी आप जानते हैं। आजकल बाहर से भी पाकिस्तान के ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव शबाव है। आप बताएं कि ये आपको जो इस वक्त मुज़ाकरात इनका कोई मुस्तकबिल नज़र आ रहा है, कोई नतीजा निकलता हुआ नज़र आ रहा है? देखिए सलमान, बड़ी क्लियर बात ये है कि इन मुज़ाकरात का उस वक्त तक कोई नतीजा नहीं निकल सकता जब तक कि दोनों जानिब से इस बात का इजहार ना हो जाए कि दोनों के पास कोई फैसला करने का इख्तियार है, कोई मैंडेट है। अभी तक ये जो तासुर है, जिसमें काफ़ी हद तक हकीकत भी है कि हुकूमत खुद बेइख्तियार है, किसी किस्म का भी कोई रिलीफ देने के हवाले से, कोई मुआहिदा करने के हवाले से। और ये जो तासुर है, इसमें इतनी हकीकत है
کہ جی بار بار جو اسٹیبلشمنٹ کا نام لیا جاتا ہے, جو یہ کہا جاتا ہے کہ جی ان کے رضامندی سے ہو رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ آپ نے یہ تسلیم کر لیا کہ جی جو مذاکرات ہیں ان کا جو اصل محور ہے وہ وہاں سے ہونا ہے. تو اس صورتحال کے اندر تو دونوں پارٹیوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جو پولیٹیکل سسٹم ہے اس کے اندر کتنی کمزوری ہے. اور ایک اور بات جو ابھی میں حیران تھا, یہ کہہ رہے تھے کہ جی کوئی خاص بات تو نہیں کرنی, اور جو بھی پولیٹیکل بات ہے وہ سیاسی چال اوپن رکھیں گے. وہ ایسے نہیں ہوتا ہے, مطلب لیڈرشپ کے لیے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں جو وہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں, اور جو جیلز کے رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں اس کے مطابق بھی اس طرح نہیں ہے کہ جی آپ عمران خان صاحب سے ملاقات کے وقت 3-4 بندے ان کے سر پہ کھڑے کر دیں یا نہیں, یہ ویسا ہی ہے نا جس طرح کپتان نے بالر کو بتانا ہے, کپتان نے بالر کو بتانا ہے بھائی تم نے یارکر مارنا ہے, اس کو کان میں کہنے کی بجائے کہ دیکھو بیٹسمین کو کہہ رہا ہے میں یارکر آنے لگا اب. ہاں بالکل ایسی, اور کتنی لچک دکھانی ہے, کس طرح مذاکرات. سو میرا نہیں خیال اس آرگومنٹ میں کوئی ویلیڈیٹی تھی. ایک چیز جو ہمیں بڑی ضروری سمجھنی پڑے گی وہ یہ ہے کہ موجودہ صورتحال کے اندر میرا خیال تو یہ ہے کہ بیک چینل ڈپلومیسی کا کامیاب ہونا بڑا ضروری ہے. پاکستان کے سیاسی نظام میں جو حقیقت ہے اس کو ہم سب تسلیم کرتے ہیں. تو اس حوالے سے جو مذاکرات ایک تو فرنٹ پہ ہو رہے ہیں, جو بیک اینڈ کے مذاکرات ہیں ان کا کامیاب ہونا ضروری ہے. اگر وہ مذاکرات میں کوئی کامیابی ہو گئی تو یہ فرنٹ اینڈ کے مذاکرات تو کامیاب. سوشل میڈیا والا فیکٹر بتائیں گے ذرا. حکومت کے اندر بہت سارے ایسے وزراء ہیں, ایسے اراکین اسمبلی ہیں جو سمجھتے ہیں کہ یہ مذاکرات جتنے تعطل کا شکار ہوں, جتنے ان میں ڈیلے ہو, ٹھیک ہے. اس میں حکومت. اچھا حامد صاحب مجھے بتائیں, پاکستان تحریک انصاف کے نا سوشل میڈیا سے بہت ایشو ہے. ایون عمران خان صاحب کے جو پہلے ٹویٹر صاحب ایکس ہے اس ہینڈلر سے, سوشل میڈیا سے وہ ذرا ہے کہ ان گنز کو تھوڑا ڈاؤن ہونا ضروری ہے, ورنہ مذاکرات سے کوئی فرق نہیں پڑے گا, چاہے بیک ڈور ہو چاہے فرنٹ ڈور ہو. تو آپ سمجھتے ہیں یہ بہت اہم فیکٹر ہے دونوں طرف سے. میں یہ اس بات سے ایگری کرتا ہوں کہ خود خان صاحب کو وہ جو سوشل میڈیا اور ٹویٹر کا محاذ ہے اس کے اوپر دیکھنا ہوگا. یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک طرف سے تو وہ جارحانہ. آج ان کی ٹون میں نرمی تھی, خان صاحب کے ٹون میں پچھلے 2 ٹویٹس میں بہت زیادہ نرمی ہے, نام ہے کچھ بھی نہیں کر رہے, اور یہ تمام باتیں مجھے تو ایسا لگ رہا ہے کہ چیزیں کچھ بہتری کی طرف ہیں ٹون کے حوالے سے, اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی تھوڑا ذرا رولا تھوڑا کم ہی ہے. ایک بریک کے بعد دوبارہ آتے ہیں جی. ویلکم بیک. علی راشد صاحب, ہم نے دیکھ لیا مجھ سمیت بیک کنوینس نہیں ہوا وداؤٹ بگز اور وداؤٹ کیمرا, ود کیمرا ود بگز اگر مذاکرات کے لیے ہوں تو پھر بھی مذاکرات ہو جانے چاہیے, یعنی کسی کو پلاننگ کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن میں آگے بڑھ جاتا ہوں, آپ سے بات کرتا ہوں. جو پی ٹی آئی کا ایک پرنسپل سٹانس ہے 9 مئی کے اوپر, میری آواز آ رہی ہے سر آپ کو؟ ہاں جی. پی ٹی آئی کا جو ایک پرنسپل سٹانس ہے ریگارڈنگ 9 مئی اور 26 نومبر جوڈیشل کمیشن کے حوالے سے, آپ بھی سمجھتے ہیں یہ کوئی اتنا مشکل چیز نہیں ہے, اس پہ اگر کر لیا جائے تو کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے؟ نہیں, میرا نہیں خیال کسی نے اعتراض اٹھایا بھی ہے اس بات پہ. ٹھیک ہے. اور آئی تھنک کسی حد تک حکومت راضی بھی ہے کہ بالکل بننا چاہیے اور مزید پروب ہونا چاہیے. مگر مئی 9 کا تو ویسے بھی آئی تھنک کسی حد تک پروب ہو چکا ہے, چیزیں آ بھی چکی ہیں سامنے, اور آلموسٹ اپنی منطقی انجام تک بھی پہنچ چکی ہیں ان کی. وہ تو سپریم کورٹ ہی کنونس نہیں ہے, وہ تو سپریم کورٹ ہی کنونس نہیں ہے, وہ تو یہ بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں, سپریم کورٹ کہہ رہے ہیں ملٹری ٹرائل کے کیس میں آپ کہہ رہے ہیں نا وہ اس کا منطقی انجام تک پہنچ گیا, میں اس کی بات کر رہا ہوں. کمیٹی تو بن چکی ہے نا. اگر کوئی کمی پیشی کہیں ہوئے گی, کمیٹی بنی اس لیے کہ بیٹھ کے بات کر سکیں, کچھ ہماری سنیں, کچھ وہ اپنی بتائیں, کہیں ہم ان سے بیچ راستے میں آ کے ملیں, کہیں وہ ملیں, اور مسئلوں کا حل, لیٹس بی پارٹ آف دا سولوشن ناٹ پارٹ آف دا پرابلم, کہ اس مسئلے کو حل کریں, آگے بڑھا جائے. مطلب چیزیں ہو جاتی ہیں, ماضی میں ہوئی ہوں گی, کچھ چیزیں ہوں گی, اب ایک میوچل انڈرسٹینڈنگ سے بیٹھ کے, کلیئرٹی کے ساتھ بیٹھ کے, اس لیے کہ ملک میرے خیال سے اب اور مزید انتشار برداشت کر نہیں سکتا. اب چاہے آپ ہماری بات مانیں یا نہ مانیں کہ ملک ترقی کر رہا ہے, اگر پی ٹی آئی کی بھی بات مان لیتے ہیں کہ جی نہیں کر رہا ترقی, تو کیا بھی ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ ہم مزید کنفرنٹیشن کی طرف جائیں اور انہی سی ایشوز پہ گھومتے رہیں. ہم بات کریں, کل کو اچھا نہیں ہو کہ کل کو ہم ایک اور کمیٹی بنائیں, یہ مسئلے چھوٹے جو ہیں حل ہوں, کہ بھئی مہنگائی کو کیسے حل کیا جائے, اکانومی, چارٹر آف اکانومی پہ مل کے بات کریں, پی ٹی آئی آ کے کچھ اپنے مشورے دے, اپنے اتنی اچھی ان کی اوورسیز دے کلیم کہ اوورسیز پاکستانیز میں اتنا اچھا ہے کہ اگر وہ سول ڈس اوبیڈینس کر دیں تو ریمیٹنس آنا بند ہو جائیں گی. اچھا نہیں ہو یہ سب چیزیں
दफन हम करें अपने डिफरेंसेस, कल को पीटीआई हमारा साथ दे कि नहीं रेमिटेंस बढ़ा के दिखाते हैं हम आपको, कल सिविल डिसोबीडियंस की पहले बात कर रहे थे, अब हम आपको डिसोबीडियंस के ओबीडियंस करके दिखाते हैं कि देखें अब हमारे कहने से कितनी और मजीद बढ़ती है। अच्छी चीज़ में अपनी तवन्नाई लगाएं। वैसे मेरी ज़ाती ख्वाहिश ये है कि पीटीआई को बिल्कुल ये करना चाहिए, और मेरा ख्याल है उन तवन्नाइयों में ये तवन्नाई भी इस्तेमाल हो जाए ना कि आसिफ अली जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब आगे आएँ और कहें बस बहुत हो गया। ये तवन्नाइयाँ है ना, पॉजिटिव अप्रोच है। काश ये जो हमारे अंदर की गर्दनों के सरिये हैं, किसी की भी जमात के हों, लीडरों के हों, ये निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शौकत यूसुफ साहब, मैं आपकी पार्टी के रहनुमाओं की बात करूँ, कह रहा मुस्कुराने का नहीं, अब कहके लगाने का वक्त शुरू हो चुका है। वो सर हम तो खुश हो गए थे, इधर आप लोग डेडलॉक पे फंस गए, तो सर हम अब ना ही समझें। देखिए, सियासी लोग जो होते हैं ना, हमेशा उनके बड़े ऑप्शंस होते हैं, उनके पास धमकियां भी होती हैं, ऑप्शंस भी होते हैं, वो उसी को सियासत कहते हैं। ठीक है, लेकिन अब बदकिस्मत ये तो सियासी बात करते हैं ना, और दूसरी तरफ से धमकी आ जाती है कि ठीक है आप करके दिखाएं, आप ये करें वो करें। मेरे ख्याल से जो राशिद साहब ने बात की ना, यही बात अगर हुकूमत समझ जाए कि इमरान खान की तस्वीर ना दिखाने से और इमरान खान का नाम टीवी पे ना आने से कोई फर्क पड़ा है, इमरान खान की शख्सियत पे कोई फर्क पड़ा है, या उसके मतलब क्या हुआ है? उसको तो कुछ भी नहीं हुआ, उसको तो फर्क ही नहीं पड़ा है। उल्टा उसकी जो है ना, वो वर्ल्ड के जो इन्फ्लुएंशियल लोग थे उसमें शामिल हो गया उनका नाम। ठीक है। तो मेरे ख्याल से हमें इन चीजों से आगे बढ़ना चाहिए। हम बातें शौकत तो भाई करते बड़े हैं ठीक वैसे है, आगे, राना सनाउल्लाह साहब की स्टेटमेंट पे कुछ नहीं कहेंगे आप? जो उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब को सेहत के हवाले से या सिक्योरिटी के हवाले से दूसरी जगह मुंतकिल किया जा सकता है, ये तो अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान की सेहत भी ठीक है, और वो कभी भी नवाज शरीफ की तरह बहाने नहीं बनाया गया कि मेरे प्लेटलेट्स कम हो गए, ऊपर चले गए, नीचे आ गए। वो कभी भी ये बहाना नहीं सर बनाएगा, यूं और क्या वो जाएगा ना भी नहीं। सर, आपने भी तो रिपोर्ट की बिना पे भेजा था ना नवाज शरीफ साहब को, थोड़ा बहुत तो सर एक्सक्यूज देना है ना सर। अभी तक तो हुकूमत मान ही नहीं रही थी कि हमने कोई ऑप्शन नहीं दिया है और नई पेशकश की। अब आप खुद देखें ये पेशकश कहाँ से आ गई। राना सनाउल्लाह कोई छोटा आदमी तो नहीं है। ठीक है, तो ये देखिए, मैं ये खुद कंफ्यूज है। पहले तो अपनी कंफ्यूजन दूर करें हुकूमती सतह पे, और वरना फिर ये चीजें इसी तरह रहेंगी। इनको पता ही नहीं चल रहा है कौन क्या कर रहा है, कौन क्या बोल रहा है। यानी शुरू से आके फिर दोबारा वहीं से स्टार्ट लेते हैं, ये तो जी बदतमीजी करते हैं, ये तो जी इंतशारी है, ये तो जी दहशतगर्द हैं। ठीक है। तो भाई साहब हम भी थे, आप तो हमें मान भी नहीं रहे थे कि ये पॉलिटिकल पार्टी। आज तो तुम मुज़ाकरात जब कर रहे हो तो आपके बड़ों ने मान लिया है ना कि हम मुज़ाकराती के हम सियासी लोग हैं। ठीक है, तो फिर आपको ठीक है इस चीजों के जिक्र नहीं करना चाहिए बार बार। ठीक है, आप करेंगे तो हमारी ड्यूटी काफी है आपके लिए। ठीक है। आप बेशक 20-20 कॉन्फ्रेंसें करें, एक ट्वीट ही काफी, लेकिन उससे फायदा किसको हो रहा है? किसी को नहीं हो रहा है। ठीक है, मुल्क नुकसान में जा। ठीक है, मुल्क के लिए सोचे। देखिए अफगानिस्तान के साथ हमारे जो हालात बने हुए हैं, आपको सबको पता है वो कहाँ उसका ऊँट किस करवट बैठेगा, और ईरान के साथ हमारे कैसे अच्छे ताल्लुकात हैं। ठीक है। और अच्छा शौकत भाई एक बात मुझे ज़रा थोड़ी सी मज़ीद थोड़ी वाज़ेह कर दें। मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है पीटीआई के अंदर जो मर्जी फड्डे होते रहें क़यादतों के अंदर बीच में। नून लीग को बहुत प्रॉब्लम है, अब तो पीपल्स पार्टी को भी बहुत प्रॉब्लम है। ये रौला क्या है, कौन सही है आपकी नज़र में? शेर अफजल मरवत साहब, सलमान अकरम राजा साहब अच्छी खासी गोलाबारी कर रहे हैं। मेरा क्लास फेलो है और मैं उसको जानता हूँ थोड़ा। शेर अफजल मरवत तो वो है शरारती सा है। ठीक है, तो मैं उससे हमेशा कहूँ यार थोड़ा सा अपने आप को रखें। ये ऐसी पार्टी है ना कि इसमें कोई चला भी जाए, कोई आ भी जाए, कोई पता नहीं चलता है, क्योंकि वोट तो इमरान खान का है। ओके, यहाँ तो शख्सियत की कोई नहीं है। तो इसलिए बड़े छोटे की वैसे भी, चूंकि सलमान अकरम राजा साहब के साथ मेरी कोई गपशप नहीं है। अभी वो नए आए हमारे पार्टी में, लेकिन वो सीनियर हैं, बड़े हैं। उस लिहाज से मैं शेर अफजल मरवत साहब को कहूंगा कि मज़ीद इस पे बस। और नामजद जनरल सेक्रेटरी भी हैं, सिर्फ सीनियर और बड़े नहीं है, नामजद जनरल सेक्रेटरी भी हैं और नामजद बाय इमरान खान। सिर्फ एक राशिद साहब से एक गुजारिश करूंगा। उस दिन शर्जील मेमन साहब ने बड़ी बातें की केपी हुकूमत के हवाले से, तो मैं इनसे गुजारिश करूंगा। मैंने कल एक स्टोरी देखी कि वहाँ की कोई ढक्कन नहीं था उसका गटर का, उसकी वजह से एक बच्चा वो जहाँ बाक हो गया। फिर उसके बाद एक लाइन लग गई कि जी लोकल गवर्नमेंट कहती थी हमारी जिम्मेदारी नहीं है ढक्कन लगाना। वो फिर कोई कारपोरेशन है वहाँ पे, वो कहती थी जी हमारे पास इसका फंड नहीं है। ठीक है, तो मैं क्योंकि तर्जुमान लिखा हुआ है इनके आगे, तो कम से कम ये जो ढक्कन है वहाँ के,
इसका कुछ कर लें, ये सीरियसली मैं कह नहीं रहा सर, हूँ। उन्होंने मैं अपनी नहीं फैक्ट्री कर लगा रहा ली हूँ। है, उन्होंने तो अपनी फैक्ट्री लगा ली है। वो कह रहे हैं हर ढक्कन की हिफाजत हम नहीं कर सकते। मुझे मेरा ख्याल है उन्होंने बड़ी सही बात की है। अब इलाका ये मकीनों का भी तो ख्याल है ना। वो भी अब तो हो सकता है, लेकिन छोटे बच्चे होते हैं ना, ठीक है। और वो जो रिपोर्ट में हामिद इसमें कहा है कि जी अंदर सारे जी, ढक्कन अली राशिद खुले साहब पड़े कुछ हैं। कहना मेरे चाह रहे हैं, ख्याल जरा जल्दी से कह दें प्लीज, जल्दी से जरा जवाब दे दें। जहाँ ये इंसिडेंट हुआ है उसका जो चेयरमैन है यूसी नाजिम जो है वो पीटीआई का, उनका नाम है गौहर खटक, और वो पीटीआई के। यहाँ मैं किसी पे इल्ज़ाम तराशी नहीं करना चाहता, मगर कलेक्टिवली हम सबकी जिम्मेदारी है कि मिलके चलें और मिलके ठीक है। काम करें। मगर सिंध हुकूमत बिल्कुल ठीक अपनी है। जगह बजा है, मेयर भी है। ऑलराइट मगर जी, हामिद भाई जरा मुझे थोड़ा सा आप बता दें। मैंने पॉलिटिकल एनालिसिस तो आपका ले लिया। और सर अभी तो डोनाल्ड ट्रंप साहब को बाकायदा तौर पर हशमनी केस में फैसला सुना दिया गया है, गैर मशरूत उनको बरी कर दिया गया है, हर चीज़ इतनी गुड हो गई है। जज भी कहता है कि हशमनी केस बेहद गैर मामूली था मेरे लिए, मुनफरद हालात का मुझे सामना करना पड़ा, सदाती ख्याल ज्यूरी के फैसले को नहीं मिटा सकते, गैर मशरूत बरीयत आला तरीन ओहदे पर फायद शख्स के लिए वाहिद कानूनी सज़ा है, गैर मशरूत बरीयत वाहिद कानूनी सज़ा है। तो सर अब ये तो यानी जो थोड़ा बहुत किसी के दिल में था कि वो आएगा वो नहीं आएगा, तो वो तो आ गया सर। देखिए सलमान, जिस डंके की चोट से डोनाल्ड ट्रंप आ रहे हैं, जिस अंदाज में वो ग्रीनलैंड की बात कर रहे हैं, जिस अंदाज से वो अपना कनाडा के साथ 51 स्टेट की बात कर रहे हैं, वो जिस अंदाज से आ रहे हैं, उनके ये 4 साल अमेरिका की तारीख के बहुत बड़े 4 साल होंगे। इन 4 सालों में पाकिस्तान या खित्ते के ममालिक की बात नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में बहुत सारी तब्दीलियां आपको देखने में मिलेंगी। और मैं तो ये समझता हूँ कि जिस तरह उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट से टक्कर दी हुई है, खुद उन्होंने भी अपने लिए बहुत सारे खतरात मोल लिए हैं। लेकिन चूंकि अगेन जो पब्लिक पॉपुलैरिटी से आया हुआ लीडर होता है, उसका अंदाज और होता है। वो पब्लिक जब उसको पता होता है कि अवाम उसके पीछे है, तो फिर सब फैसले भी उसके हक में होते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आइंदा आने वाले दिनों में आप देखिएगा कि बहुत सारे मामलात में खलीज के हवाले से, गल्फ के हवाले से, जब बहुत खतरनाक फैसले भी होने हैं। इसलिए पाकिस्तान का रोल बड़ा अहम है। और ये फैसला भी सर ये फैसला भी आईनी अदालत ने किया है और डेफिनेटली अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ किया है। तो इसका मतलब है कि अगर पब्लिक पॉपुलैरिटी हो तो आईनी अदालतें भी एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ फैसले दे सकती हैं। होता ही ऐसे है। देखिए, कबूलियत और मकबूलियत का नारा यहाँ पर है, वहां पर तो कबूलियत ही उसकी है जो मकबूल है। यहाँ पर यह है कि जी कबूलियत पहले लाओ और फिर मकबूलियत, बाहर मकबूलियत पहले चाहिए। इफ यू आर पॉपुलर तो आप सारे किले फतह कर लेंगे। बात यह है कि आईनी अदालत ने भी तो अवाम की मंशा देखनी है और ये देखना है। अभी उसके ऊपर उस फैसले के ऊपर उन्हें बड़ा वाज़ेह तौर पर कह दिया गया है कि इसके अंदर बहुत सारे और मोटिव और बहुत सारे और मकासद छुपे हुए थे। जब ये बात आ जाए तो आप समझें कि इस तरह के फैसले तो सारी दुनिया में या इस मुकदमे से थैंक यू हामिद खान साहब। मैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद आ रहा हूँ। ब्रेक। वेलकम बैक। डोनाल्ड ट्रंप की बाकायदा तौर पर गैर मशरूत बरीयत, वो भी उनकी आईनी अदालत से, और डेफिनेटली ये अमेरिका की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ उनकी अदालत ने ये फैसला दिया। चाहे इसके इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश कुछ हो, तो यहाँ ये बात तस्लीम की जा सकती है कि चाहे आईनी अदालत किसी भी मुल्क की हो, अगर लीडर के साथ पब्लिक खड़ी हुई है तो फैसला इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ भी आ सकता है। ये तमाम चीज़ें अल्टीमेटली तभी होंगी जब कहीं ना कहीं हम मुज़ाकरात की टेबल पर बैठे के ज़रूर किसी भी हिस्से, चाहे फ्रंट डोर हो चाहे बैक डोर। प्रोग्राम में हमारे साथ मेहमान थे अकील मलिक साहब, शौकत यूसुफ ज़ई साहब, अली राशिद साहब, हामिद खान अलमशरकी साहब। आप सबका बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।